अस्सलामुअलैकुम, यूनाइटेड टीवी में खुशामदीद। दोस्तों, इस वक्त हम मौजूद हैं कराची के ड्रिग रोड स्टेशन पर। और आज हम यहाँ पर क्यों मौजूद हैं? इसलिए मौजूद हैं कि हम जा रहे हैं हैदराबाद और हमने सोचा कि इस ब्लॉग में यूनाइटेड टीवी के व्यूअर्स को भी साथ रखा जाए। हमारे जाने का इरादा तो था पहले पाकिस्तान एक्सप्रेस में कराची कैंट से, लेकिन हम उसके टाइम तक नहीं पहुँच सके। तो अभी 2:15 टाइमिंग है अल्लामा इकबाल एक्सप्रेस की। तो हम कोशिश करेंगे कि अल्लामा इकबाल एक्सप्रेस में हैदराबाद जाएं। हम क्यों जा रहे हैं वो इस ब्लॉग में हम आपको आगे चल के बताएंगे। और दूसरा ये कि ट्रेन का इंतखाब हमने क्यों किया, वो इसलिए किया कि उसकी मल्टीपल वजूहात हैं। एक तो जब मैं अकेला होता हूँ तो प्रेफर करता हूँ कि अपनी गाड़ी में ना जाऊँ, बिकॉज़ अगर आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे जाते हैं तो लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा उनके बिहेवियर्स को एग्जामिन करने का मौका मिलता है, आपको ज़्यादा चीज़ें एक्सप्लोर करने का मौका मिलता है। इसी तरह अगर हम अभी जा रहे हैं तो रिकॉर्डिंग्स अपने व्लॉग के लिए हम आसानी से कर सकते हैं। एक तो ये रीज़न है। और दूसरा रीज़न ये है कि कराची में जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट्स हैं उनके पूरे टर्मिनल्स शिफ्ट कर दिए गए हैं अलासिफ स्क्वायर। यानी M9 से अगर हम कराची शहर में दाखिल होते हैं तो दैट इज़ ऑलमोस्ट फर्स्ट डेस्टिनेशन, और तमाम तर टर्मिनल्स वहाँ शिफ्ट कर दिए गए हैं। जो हमारी जो शारा फैसल पर हम बेस करते हैं वो बिट डिस्टेंट है वहाँ से, तो इसलिए हमें ट्रेन मोस्ट फीसिबल लगता है। इसके अलावा अगर हम ट्रेन की सेफ्टी एंड सिक्योरिटी पर बात करें तो ट्रेन का जो ट्रांसपोर्ट मोड है वो सेफेस्ट मोड जाना जाता है। लेकिन इसके साथ साथ ये भी बताते चलें कि कराची से रोड़ी का जो सेक्शन है रेलवेज़ का, वो इस वक्त पाकिस्तान में वीकेस्ट सेक्शन के तौर पर जाना जाता है। BBC ने इस पर रिपोर्ट भी पहले बनाई है, लेकिन ML1 प्रोजेक्ट अभी आ रहा है। ये पूरा अस्तर नौ तामीर होगा। उम्मीद करते हैं कि इसको मज़ीद बेहतर बनाया जाएगा। तो इस ब्लॉग में हमारे साथ रहें, यूनाइटेड टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। स्टे ट्यून्ड, यूनाइटेड टीवी। इक्कीस मार्च को दोपहर 2 बजे हम जैसे ही ड्रिग रोड स्टेशन के टिकटिंग बूथ पर पहुंचे तो सिंधी टोपी पहने अंदर बैठे इंतहाई भले इंसान के साथ मुलाकात हुई, जिसने टिकट देते हुए बताया कि 10 नंबर डिब्बा आगे की तरफ होगा, खाली होगा, आप उसी में सवार हो जाइएगा। इन मौसूफ की इस नेकी ने हमें खासा मुतासर किया, वगरना इस दौर में कौन किसी का भला चाहता है, और वो भी किसी सरकारी महकमे का बंदा। शहर कायद से शहर इकबाल जाने वाली अल्लामा इकबाल एक्सप्रेस अपने मुकर्ररा वक्त से 4 मिनट ताख़ीर से 2:19 पर ड्रिग रोड स्टेशन पर पहुंची। हम 10 नंबर डिब्बे में सवार हुए, जहां आराम से सीट मिल गई क्योंकि वहां रश न होने के बराबर था। 2:21 पर ड्रिग रोड स्टेशन से रवानगी हुई। थोड़ी देर बाद ही 2:34 पर मलीर नदी से गुजरने के बाद लांडी जंक्शन पहुंचे, जहां 5 मिनट रुकने के बाद 2:39 पर रवानगी हुई। रेलवे ट्रैक के दोनों अतराफ वाक़ई सनतों को देखते हुए उस वक्त कराची को अलविदा कहा जब 2:58 पर पिपरी मार्शलिंग यार्ड से गुजर हुआ। कराची और हैदराबाद के दरमियान रास्ते में ज़िंदगी के आसार बहुत कम दिखाई देते हैं, जबकि वीरान, खामोश और बेवाह की मानंद उजड़े हुए कई मकामात नज़र आते हैं। रास्ते में जंपीर और मुरादाबाद के नज़दीक हवा से बिजली बनाने वाली विंड मिल्स काबिल गौर होती हैं। सफ़र जारी था और चूंकि अभी हैदराबाद पहुंचने में काफ़ी वक्त था, इसलिए मैंने अपने बैग में से रोज़नामा डॉन का EOS सफ़ा निकाला और उसका मुताला करने लग गया। उस रोज़ EOS में व्हाट नेक्स्ट फॉर द अपोजिशन के ज़ेर उन्वान स्टोरी छपी थी, जिसका बगौर जायज़ा लिया। तकरीबन 4:16 पर कोटरी की मुज़ाफ़ात में ट्रेन अचानक रुक गई, लेकिन 1 मिनट बाद ही वहाँ से चलने लगी और 4:21 पर कोटरी पहुँचे। वहाँ से चलने के बाद दरियाए सिंध पर वाक़े पुल से गुजरे और हैदराबाद के वहदत कॉलोनी के अक़ब से गुजरते हुए
جس وقت گدو چوک اور ایگریکلچر کمپلیکس سے گزر ہوا تو بچپن کی یادوں کے دریچوں سے ایک طوفان سا اپنی طرف آتے دیکھا اور اس طوفان میں یادوں کی گرد میں کچھ اور نظر نہ آیا۔ کچھ دیر بعد ہوش سنبھالا تو حیدرآباد اسٹیشن پر پہنچ چکے تھے اور اس وقت 4:39 ہو رہے تھے۔ اسٹیشن سے نکلے اور رکشہ میں سوار ہوئے۔ رکشہ کی روایتی سواری اور حیدرآباد کی رومانٹک ہوائیں۔ خواہش ہوئی کہ وقت یہیں پر رک جائے، لیکن پھر سوچا ارے نادان، گر خواہشیں پوری ہوتیں تو کیا شہر حیدرآباد سے ہجر کا تصور بھی زندگی میں جنم لے پاتا؟ بس انہی سوچوں میں خود کلامی جاری تھی کہ مکی شاہ روڈ، شہباز بلڈنگ، وادوبا، نسیم نگر چوک، علمدار چوک سے ہوتے ہوئے شام 5:04 پر اپنے دوست سید مصدق شاہ کے گھر پہنچا۔ سید مصدق شاہ سے آج سے تقریباً 10 برس قبل اسی شہر میں ملاقات ہوئی تھی، جس کے لیے مصطفیٰ آفریدی نے بہت خوب لکھا ہے کہ یہ شہر اقدار کا نہیں بلکہ اقتدار کا شہر ہے، یہاں پیار نہیں بلکہ پی آر کی گیم چلتی ہے۔ جی ہاں، سید مصدق شاہ کے ساتھ میری دوستی اسلام آباد میں ہوئی تھی، جہاں پر ہم نے بہت وقت ایک ساتھ گزارا اور کافی عرصہ بعد اس کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ اسی کے گھر لذیذ کھانا کھایا اور چائے پینے کے بعد شام 6 بجے سندھ کی قوم پرست جماعتوں میں نمایاں حیثیت رکھنے والی تنظیم سندھ ترقی پسند پارٹی کے مرکزی دفتر پہنچا، جہاں اس روز پارٹی کا 30واں یوم تاسیس منایا جا رہا تھا۔ اس جلسے میں نظم و ضبط اور کارکنان کی سنجیدگی دیکھ کر مجھے بہت اچھا لگا۔ اس پروگرام کی تفصیلی رپورٹ اور چیئرمین سندھ ترقی پسند پارٹی ڈاکٹر قادر مقصی کی یونائٹڈ ٹی وی کے ساتھ تفصیلی گفتگو کا لنک ڈسکرپشن باکس میں دیا گیا ہے۔ سندھ کی سیاست میں قوم پرست جماعتوں کے کردار اور سندھ ترقی پسند پارٹی کی جہد مسلسل کے 30 برس پر مبنی اس نشست میں بیٹھے بیٹھے وقت کا احساس ہی نہ ہوا اور رات کے 9:30 بج گئے۔ تقریباً رات 9:40 پر محفل موسیقی سے قبل وہاں سے روانگی ہوئی اور سید مصدق شاہ نے ہمیں سندھ میوزیم کے پاس ڈراپ کیا، جہاں حیدرآباد ادبی میلے کی اختتامی تقریب شروع ہونے کو تھی۔ جب ہم اندر پہنچے تو اس وقت آخری نشست جاری تھی، جبکہ دوسرے ہال میں جاری محفل موسیقی میں نفس بینڈ اپنے شاندار فن کا مظاہرہ کر رہا تھا۔ اس میلے کے دوران مجھے اپنے دوست اسلم انجم، توفیق ماقا اور ملک محمد عظیم کی بہت یاد آئی، جو پہلے حیدرآباد لٹریچر فیسٹیول 2015 میں رضاکاروں کی ٹیم میں ساتھ تھے۔ اس دوران محترم سلیم بھٹو لطیفی کے ساتھ ملاقات کا شرف حاصل ہوا۔ آپ حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی کے کلام اور اس کے مفہوم پر کافی دسترس رکھتے ہیں اور اکثر صبح اٹھتے شرط فیس بک میسنجر پر انہی کا پیغام پڑھنے کو ملتا ہے، جس میں حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی کا کلام اور اس کا تفصیلی ترجمہ شامل ہوتا ہے۔ اس میلے کی تفصیلی رپورٹ کا لنک ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے، جہاں پر کلک کر کے ویڈیو دیکھی جا سکتی ہے۔ رات 10:48 پر ہم نے حیدرآباد ادبی میلے کو خیر باد کہا اور ریلوے اسٹیشن پہنچے۔ اینڈرائڈ ایپ پر دیکھا تو لاہور سے کراچی آنے والی شالیمار ایکسپریس ابھی ٹنڈو آدم پہنچی تھی، تو ہم نے اسٹیشن کے سامنے واقع اس ہوٹل کا رخ کیا، چائے پی کر تھکاوٹ دور کی، جس کے بعد اسٹیشن پہنچے، کراچی کا ٹکٹ لیا۔ شالیمار ایکسپریس اپنے مقررہ وقت سے 30 منٹ تاخیر سے 11:35 پر حیدرآباد اسٹیشن کے پلیٹ فارم نمبر 3 پر پہنچی۔ ہم نے اس میں سوار ہو کر حیدرآباد کو الوداع کیا اور کراچی کی طرف چل دیے۔ رات 2:05 پر ڈرگ روڈ اسٹیشن پہنچے۔ اس طرح زندگی کا ایک اور حسین اور مصروف ترین دن اپنے اختتام کو پہنچا۔ امید کرتا ہوں میرا یہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک یونائٹڈ ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔